बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू द सिटीज़न ग्रामर हाई स्कूल। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्लास 4 हमने इस्लामियात का सेकंड टर्म स्टार्ट किया हुआ था और सेकंड टर्म का सेकंड यूनिट है हमारे पास हिजरत हबशा। हमने हिजरत हबशा का पढ़ा था। सबसे पहले हमने हिजरत का मफ़हूम पढ़ा था कि हिजरत किसे कहते हैं। तो हिजरत का मफ़हूम हमने क्या पढ़ा था कि किसी नेक मकसद को हासिल करने के लिए एक जगह से दूसरी जगह हिजरत करना, यानी अपने इलाके को छोड़कर किसी दूसरे पुरअमन इलाके या मुल्क में चले जाना हिजरत कहलाता है। उसी तरह हमने ये पढ़ा था कि मुसलमानों ने ये हिजरत क्यों की थी। आपने ये पढ़ा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इस्लाम की तबलीग का आगाज़ किया तो कुफ़ार जो कुरैशी मक्का थे वो आपके मुखालिफ हो गए और उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और सहाबा कराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम को तंग करना शुरू कर दिया, यानी आप पर मज़ालिम ढाना शुरू कर दिया। तो जब कुफ़ार के मज़ालिम हद से बढ़ गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को हबशा की तरफ हिजरत करने की इजाज़त दे दी, क्योंकि वहाँ का जो बादशाह था नजाशी वो बहुत ही रहमदिल और इंसाफ पसंद था। तो पहली जो हिजरत हबशा हुई थी उसमें तकरीबन 11 मर्द और 4 औरतें शामिल थी और उन्होंने हबशा की तरफ हिजरत की थी और वहाँ पर वो सुकून से ज़िंदगी गुजारने लगे थे। लेकिन फिर क्या हुआ कि कुफ़ार को फिर भी सुकून ना आया तो उन्होंने ये अफवाह फैला दी कि मक्का वाले सारे मुसलमान हो गए हैं। तो जैसे ही मुसलमानों ने ये ख़बर सुनी तो हबशा के मुसलमान जो थे वो हबशा छोड़कर वापस मक्का आ गए, लेकिन जहाँ पर ऐसा कुछ नहीं था और कुफ़ार के जो मज़ालिम थे वो हद से बढ़ गए। तो इसी तरह फिर दूसरी हिजरत हबशा हुई। तो आज जो हम पढ़ेंगे वो है दूसरी हिजरत हबशा। पेज नंबर हमारे पास 39 है। मैं रीडिंग करूँगी, मीनिंग आपने साथ साथ नोट करने हैं। दूसरी हिजरत हबशा, लेक्चर नंबर हमारे पास है 31। थोड़े अरसे के बाद कुरैश के जुल्म सितम से तंग आकर मुसलमानों ने दोबारा हबशा की तरफ हिजरत की। इस मरतबा 83 मर्दों और 19 औरतों ने हिजरत की। 83 यानी 83 मर्दों और 19 औरतों ने हिजरत की, जबकि पहली मरतबा कितने 11 मर्द और 4 औरतें शामिल थी हिजरत करने में, जबकि इस बार 83 मर्द और 19 औरतों ने हिजरत की। कुरैश को जब मुसलमानों की रवानगी का इल्म हुआ तो वो गुस्से में आ गए। उन्होंने मुसलमानों का पीछा किया, लेकिन मुसलमानों को हबशा जाने वाला एक तैयार जहाज़ मिल गया। तैयार जहाज़ यानी बहरी जहाज़ मिल गया, यानी समुद्री जहाज़ मिल गया। वो उस पर सवार होकर हबशा पहुंच गए। हबशा के बादशाह नजाशी ने मुसलमानों से बड़ा अच्छा सलूक किया। वहाँ मुसलमान अमन व सुकून से रहने लगे। ये हबशा की तरफ दूसरी हिजरत थी और ये नबूवत का छठा साल था, यानी नबूवत के छठे साल दूसरी हिजरत हबशा हुई थी, जबकि पहली हिजरत हबशा कब हुई थी? नबूवत के 5वें साल, यानी 1 साल के बाद मुसलमानों ने दोबारा हबशा की तरफ हिजरत की थी। और ये कौन सा साल था? नबूवत का छठा साल। आगे, मक्का के काफिरों से ये सूरत हाल बर्दाश्त न हुई। कौन सी सूरत हाल के मुसलमान अमन व सुकून से हबशा में रह रहे हैं और इस्लामी तालीमात के मुताबिक ज़िंदगी गुजार रहे हैं, तो उनसे ये बर्दाश्त न हुआ। उन्होंने तोहफे देकर एक वफ़द नजाशी के पास भेजा। वफ़द यानी एक कासिद अपने एक आदमी को पैगाम देकर भेजा। वफ़द ने नजाशी से कहा कि हमारे मुल्क से चंद लोग भाग कर यहाँ आए हैं, जिन्होंने अपने बाप दादा का दीन छोड़कर एक नया दिन इख्तियार कर लिया है, यानी कुफ्र छोड़कर दीन इस्लाम को इख्तियार कर लिया है। वो आपके दीन के भी मुखालिफ हैं। आप उन लोगों को हमारे हवाले कर दें। ये बात सुनकर नजाशी ने मुसलमानों को दरबार में बुलाया और उनसे सूरत हाल की वजाहत चाही, यानी कि उनसे सवाल किए कि क्या ये सच कह रहा है, क्या ऐसी ही कोई बात है। नजाशी के सवालात के जवाब में मुसलमानों की तरफ से हज़रत जाफ़िर तैयार रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने एक बड़ी पुरअसर तकरीर की। हज़रत जाफ़िर तैयार एक जलीलुल कदर सहाबी थे। उन्होंने मुसलमानों की तरफ से एक बड़ी पुरअसर तकरीर की। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, ए बादशाह को नजाशी को मुखातिब करके फरमाया, ए बादशाह, हम लोग जाहिल थे। जाहिल यानी अनपढ़ थे। बुतों की पूजा करते थे, मुर्दार खाते थे, मुर्दार यानी हराम खाते थे, गुनाहों के आदी थे, यानी कि उन्होंने क्या कहा कि हमारे पास कोई इल्म नहीं था। हम अपने हाथों के बनाए हुए पत्थर के बुतों की इबादत करते थे। मुर्दार जो होता था, मुर्दा खाना होता था, वो खाते थे, हराम खाते थे। गुनाह जो थे हम उनके गुनाहों को करने के आदी थे और पड़ोसियों का हक मारते थे। जो ताकतवर होता वो कमज़ोर पर जुल्म करता था। हम ऐसी ही हालत में
ہم ایسی ہی حالت میں تھے جب اللہ تعالیٰ نے ہم پر کرم کیا، یعنی انہوں نے اپنا جاہلیت کی زندگی کا ایک نقشہ پیش کیا کہ ہم ایسے تھے کہ ہم ظلم کرتے تھے دوسروں پر، کمزوروں پر، ہم پڑوسیوں کا حق مارتے تھے، ہم حرام کھاتے تھے، ہم بتوں کی پوجا کرتے تھے، یعنی جہالت میں جو وہ گناہ کرتے تھے انہوں نے اس کا نقشہ پیش کیا، اور پھر فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ نے ہم پر کرم کیا، ہم میں اپنا رسول بھیجا جس کے نسب، شرافت اور امانت و دیانت سے ہم سب اچھی طرح واقف تھے۔ نسب یعنی خاندان، یعنی آپ بنو ہاشم سے تعلق رکھتے تھے، اور بنو ہاشم کا مکہ میں ایک مقام تھا، لوگ ان کی بہت عزت کرتے تھے، یعنی کہ ان کے خاندان کو جانتے تھے، ہم اچھی طرح واقف تھے۔ اس نے ہمیں اللہ تعالیٰ کے سچے دین کی طرف بلایا، ہم بت پرستی اور شرک سے منع کیا، نماز، روزہ اور زکوٰۃ کا حکم دیا، پاک دامنی اور صلہ رحمی کی تعلیم دی۔ صلہ رحمی یعنی دوسروں کے ساتھ تعلق جوڑنے کی، یعنی رشتہ داروں کا خیال کرنے کی تعلیم دی۔ ہم اس نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لے آئے، شرک اور بت پرستی چھوڑ دی، تمام برے اعمال چھوڑ دیے، برے اعمال یعنی تمام برے کام چھوڑ دیے۔ اسی وجہ سے ہماری قوم ہماری دشمن ہو گئی ہے، وہ چاہتی ہے کہ ہم اس گمراہی کی طرف پھر واپس چلے جائیں۔ ہم ان کے مظالم ظلم کی جمع ہے، یعنی ان کے مظالم سے تنگ آ کر اپنے ملک سے نکل کر آپ کے ملک میں آ گئے ہیں۔ اے بادشاہ، ہمیں امید ہے کہ آپ کے ہاں ہم پر ظلم نہیں ہوگا۔ یہ حضرت جعفر بن طیار جو تھے، انہوں نے ایک پر اثر تقریر کی تھی نجاشی کے سامنے، اور انہوں نے اپنا جاہلیت کا جو حال تھا وہ بھی بیان کیا، ایک نقشہ پیش کیا، اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں بتایا کہ انہوں نے کس طرح ہمیں دین اسلام کی تعلیم دی۔ آگے نجاشی نے حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ وہ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہونے والا کلام سنائیں۔ حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورہ مریم کی چند آیات تلاوت کی۔ سورہ مریم قرآن مجید کے 114 صورتوں میں سے 19 نمبر پہ آنے والی صورت ہے، یعنی 19 نمبر کی صورت ہے، اور مریم کون تھی؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ تھی، تو انہی کے نام سے قرآن مجید میں پوری صورت ہے۔ سورہ مریم کی چند آیات تلاوت کی جن میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا وضاحت سے ذکر تھا۔ نجاشی اور اس کے درباری کلام الہی سن کر بہت متاثر ہوئے۔ کلام الہی یعنی اللہ تعالیٰ کا کلام قرآن مجید کو سن کر بہت متاثر ہوئے، ان پر رقت طاری ہو گئی۔ رقت طاری ہو گئی یعنی وہ رونے لگے، ان کا دل بھر آیا اور وہ رونے لگے۔ اس موقع پر نجاشی نے کہا، یقیناً یہ کلام بھی اسی ہستی کی طرف سے نازل ہوا ہے جس نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر انجیل مقدس نازل فرمائی تھی۔ انجیل آسمانی الہامی کتاب ہے، مقدس یعنی پاک کتاب نازل کی تھی، جس اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام پر انجیل نازل فرمائے، تو نجاشی نے بھی اسی کا حوالہ دیا کہ یہ کلام بھی اسی ہستی کی طرف سے ہے، اسی ذات کی طرف سے ہے جس نے عیسیٰ کو نبی بنایا، رسول بنا کر بھیجا، اور انجیل مقدس ان پر نازل فرمائے۔ تو بچوں، ہم اپنا لیکچر یہیں پر کمپلیٹ کرتے ہیں۔ آج ہم نے دوسری ہجرت حبشہ کے بارے میں پڑھا ہے، تو اس میں ہم نے کیا پڑھا کہ مسلمانوں نے دوسری ہجرت حبشہ جو تھی وہ نبوت کے 6 سال کی تھی، اور اس میں 83 مرد اور 19 عورتیں شامل تھیں۔ ٹھیک ہے، تو اب جو ہے ہم لیکچر کمپلیٹ کرتے ہیں، آپ نے اس کو ریڈ کرنا ہے، مشکل الفاظ کی املا بھی کرنی ہے۔ اللہ حافظ۔